बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ आपको चैनल में खुशामदीद कहते हैं। आज की वीडियो जैसे आप देख चुके होंगे, इसकी बहुत ज़्यादा फरमाइश कर रहे थे लोग, डिमांड कर रहे थे कि जी पत्थरों वाली चक्की पे वीडियो बनाई जाए। वो जनाब आज जो जगह पे मौजूद है जहाँ पे पत्थरों वाली चक्की लगी हुई है, इसका सेटअप मैं पहले दिखा देता हूँ आपको, चलती हुई भी दिखाऊँगा और नीचे से सारा का सारा इसका सेटअप के बारे में आपको तफसीली बताऊँगा। इसके दो पार्ट होंगे, जिसमें पहले पार्ट में तो मैं आपको ये सिंपल इसको दिखाऊंगा चलता हुआ, इस चक्की का और जो आटा डायरेक्ट बना रहे हैं जिसके अंदर। इसके अलावा इसका सेकंड पार्ट जो बनाऊंगा उसमें आपको बताऊंगा कि इससे इसी सेटअप पे हम क्या क्या चीज़ें लगाएं तो इसका आटा हम सफ़ेद कर सकते हैं, क्योंकि इससे आटा जो है बिल्कुल तकरीबन लाल बनता है, लेकिन इससे ज़्यादा खालिस तरीन आटा कोई भी नहीं बना सकता। अभी मैं आपको इसकी डिटेल बताता हूँ, सारे का सारा पहले सेटअप मैं आपको दिखा देता हूँ। ये इसका छाना लगा हुआ है और सारा छाना देख सकते हैं, और इसके नीचे जो है इसका सेटअप है, जो ये शाफट पे चल रही है, शाफट पे खड़ी है और पट्टे लगे हुए हैं इसके ऊपर, और एक बड़ा व्हील है। इसके पीछे मोटर लगी हुई है। ये सारा का सारा सेटअप जो है वो पटों के ऊपर चल रहा है इस जगह पे। ठीक है जनाब, अभी इसके बारे में और डिटेल में आपको बताता हूँ। अच्छा जनाब, ये देख सकते हैं आपका सारे का सारा ये काउंटर शाफट डली हुई है इसके अंदर, और डिफरेंट किस्म के इसके ऊपर व्हील्स लगे हुए हैं, पहिए लगे हुए हैं जो मुख्तलिफ़ चीज़ों पे को चला रहे हैं। और इससे पहले ये मोटर है, इसकी 50 हार्स पावर की मोटर लगी हुई है और पुली है साथ इसके, और एक ये बड़ा व्हील है। ये चीज़ें चल रही हैं इस पे बेल्टों के ऊपर, और बेल्ट जो बड़ी पुली लगी हुई है, जो बड़ा व्हील लगा हुआ है, उसके साथ काउंटर शाफट लगी हुई है। उस काउंटर शाफट के आगे दरमियान में ये हैं व्हील लगे हुए हैं जो आगे पट्टे चल रहे हैं सारे का सारा। इससे अगला सेटअप जो है वो सारे का सारा, ये आप देख सकते होंगे कि सारे का सारा सेटअप जो है पट्टों पे रन कर रहा है। इसके बारे में अभी मैं आपको और भी बताता हूँ। ये इन्होंने भी चला दी है और इसमें डायरेक्ट आटा बनना शुरू हो गया है। ये थोड़ा सा वीडियो देख लें, इसमें थोड़ा सा बहुत ज़्यादा मिट्टी शिट्टी आ रही है अभी। ले जनाब, आपको मैं पत्थर वाली चक्की की पूरी डिटेल बताने लगा हूँ। ये आपके सामने जो है मैंने इसका टापा उतरवा दिया है, वो जो ऊपर पड़ा है, और अब मैंने इसका पत्थर आपके बिल्कुल सामने मौजूद है। इसके मैं आपको बताता चलूँ कि इसमें हमेशा दो पत्थर इस्तेमाल होते हैं, एक ये पत्थर है और एक पत्थर इसके नीचे। मैं भी आपको इसका लेवल ऊपर करवा के दिखाऊँगा। ये ऊपर वाला पत्थर जो है वो घूमता है, और जबकि जो नीचे वाला पत्थर है वो फिक्स रहता है, वो कांस्टेंट रहता है। और जब हम गंदम ऊपर से डालते हैं, जैसे ये जगह देख रहे हैं अब यहाँ पे, वो उस टापे के थ्रू जब यहाँ से गंदम आती है तो उसमें ये इसके दरमियान में जब गंदम आ जाती है, ये दिखा रहे हैं आपको भी, देखें उठा रहे हैं इसे। ये इसका सिस्टम लगा हुआ है यहाँ पे जो भी है, इससे घुमा घुमा के इसको, ये देख लें यहाँ पे उठना शुरू हो गया है और ये पत्थर अब काफ़ी ऊपर हो गया। ठीक है, इसके दरमियान में गंदम आती है और आटा पिसता है। खालिस तरीन आटा अगर किसी ने खाना है तो वो सिर्फ इसी ही चक्की का होता है, पत्थर वाली चक्की का। और आजकल आपको जैसे पता है कि लोग सफ़ेद आटा खा खा के अपना पेट ख़राब कर चुके हैं, कॉन्स्टिपेशन रहती है और 10 बीमारियां साथ लगती हैं, वज़न बढ़ जाता है, पेट बड़ा हुआ होता है जिसका। इसीलिए जब डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर कहते हैं जी आपने चोकर वाला आटा खाना है। चोकर वाला आटा सिर्फ चक्की का ही होता है, वो भी पत्थर वाली चक्की का। इसमें ये पत्थर घूमता है और नीचे वाला कांस्टेंट रहता है, इसके दरमियान में गंदम आके आटा बनाते हैं। सिर्फ डायरेक्ट ऊपर से गंदम डलती है सिर्फ, और नीचे से डायरेक्ट आटा निकाल लिया जाता है। इसमें चोकर की रीज़नेबल मिकदार हमेशा से मौजूद रहती है, जो हमारी सेहत के लिए सबसे बेस्ट है। इससे ज़्यादा अच्छा और सेहतमंद आटा किसी भी चक्की का नहीं होता। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि वो जो दूसरी चक्कियाँ चल रही होती हैं, चाइना चक्की या दूसरी एल वाली या ब्लेड वाली या जो भी छुरियों वाली होती है, वो कमोबेश 4200-4000 से लेके 4200 चक्रों पर चल रही होती हैं, और इसके चक्कर उनके कंपैरेटिवली बहुत कम होते हैं। ये मेरे ख्याल में इन्होंने बताया मुझे को 350 से 400 या 500 के करीब इसका चक्कर है, 300 के करीब चक्कर है इसके। और इसमें ऐसा कोई मेटल जिसे कहते हैं ना, कोई धात इस्तेमाल नहीं हो रही। इसमें ये ओरिजिनल पत्थर है जो पाकिस्तान में से भी मिल जाता है, पहाड़ का बना हुआ पत्थर, और ज़्यादा इंडिया के मशहूर पत्थर हैं। पाकिस्तान में जंग शाही का इलाका है जहाँ से ये पत्थर आते हैं और इसको इस्तेमाल किया जाता है।
اس میں کسی قسم کا بھی کوئی میٹل استعمال نہیں ہوتا، چکر کم ہوتے ہیں، اس لیے آٹے کے جو صحت مند انگریڈینٹس ہیں جسے بولتے ہیں وہ نہیں جل پاتے. جیسے دوسری چکیوں میں ہوتا ہے کہ آٹا ایک 4000 یا 4200 چکروں پہ جو موٹر مشین چل رہی ہوتی ہے وہ اسے جلا دیتی ہے. اچھا جناب، اس میں بتاتا چلوں آپ کو کہ یہ پتھر تقریباً ہفتہ 10 دن کے بعد یہ والا اوپر والا پورشن اٹھا لیتے ہیں، پھر اس کو بنانا پڑتا ہے. اس کی جیسے جو جھریاں ہوتی ہیں نا وہ ختم ہو جاتی ہیں، مطلب اس میں شارپنس جو ہے وہ بالکل ختم ہو جاتی ہے، اسی لیے پھر اس کو ہتھوڑے اور چھینی سے ان کی نالیاں دوبارہ بنائی جاتی ہیں. اس پتھر کی بھی نالیاں دوبارہ بنتی ہیں، جو نیچے فکس ہے اس کی نالیاں بھی دوبارہ بنتی ہیں. یہ ایک جوڑی جو ہے یہ 3 فٹ کی چکی لگی ہوئی ہے ان کے پاس، اور اس کی تقریباً میرا خیال میں کوئی 14 کتنے اس کی تقریباً موٹائی 12-13 انچ کے قریب ہوتی ہے. جب یہ نیا خرید کے لے کے آتا ہے، مل جاتے ہیں بازار سے، لیکن اب کم و بیش ہی ملتے ہیں، ادھر ادھر سے کہیں سے اٹھانے پڑتے ہیں اس کے، اور اسی لیے جو ہے نا اس کی قیمت بھی آج کل ذرا زیادہ ہے. یہ والے سسٹم ابھی ہمارے یہاں پہ جو ہے نا اس میں ختم ہوتے جا رہے ہیں. اس کی مین وجہ یہ ہے کہ ایک تو اس کو چلانے کے لیے ایکسپرٹ بندے کی ضرورت ہے، اور دوسرا یہ کہ اس کو بنانے کے لیے بھی ڈیفینیٹلی کہ ایکسپرٹ بندے کے ہونا ضروری ہے جو اس کی جھریاں بنا سکے، نالیاں بنا سکے پراپر. اور دوسرا یہ کہ یہ اس کا جو لیور لگا ہوا ہے یہاں پہ وہ دیکھ سکیں، اس کو پتھر کو اٹھایا اور بٹھایا تھا، اس کو نیچے کرنا پڑا. اس میں آٹے کی کوالٹی بنانے کے لیے ہمیں کوئی جالیاں استعمال نہیں کرنی پڑتی. یہ بالکل ڈائریکٹ ایک خالص ترین چیز ہے کہ آپ اوپر سے گندم ڈالتے ہیں اور نیچے سے سمپل ایک آٹا نکل آتا ہے جو آپ گھر میں استعمال کرتے ہیں. آپ نے گھروں میں پہلے بھی دیکھا ہوگا کہ ہمارے گھر میں اس طرح کی پتھروں والی چکیاں ہوا کرتی تھیں. اس میں صرف ڈپینڈ یہ کرتا ہے کہ اگر آپ پتھر کو اس کے ساتھ زیادہ جوڑ دیں گے، نیچے والے پتھر کے ساتھ زیادہ جوڑیں گے تو ڈیفینیٹلی آٹا زیادہ باریک بنے گا. لیکن اس میں ایک دو چیزوں کا نقصان ہوتا ہے کہ مشین پہ لوڈ زیادہ پڑے گا اور آپ کے پتھر کے کھسنے کے چانسز ذرا زیادہ ہوتے ہیں. یہی کام اگر تھوڑا سا آپ اس کو اوپر کر کے رکھتے ہیں، پتھر کو تھوڑا سا موٹا آٹا لے لیتے ہیں جس کی افادیت بہت زیادہ ہے، تو میرا خیال میں وہ زیادہ بیسٹ رہے گا. اس سے بہتر آٹا کوئی بھی نہیں بنا سکتا، بقایا صرف دعوے ہی ہو سکتے ہیں. اس آٹے کا کسی سے بھی مقابلہ نہیں ہے. اگر آپ نے خالص ترین آٹا کھانا ہے جو جلے بنا اور مطلب زبردست قسم کا ہو، خالص ترین چیز بنی ہوئی ہو، تو وہ اس سے بہتر آٹا کسی بھی چکی کا نہیں بنایا جا سکتا. اس کے آٹے میں فائبر کی بھرپور مقدار شامل ہوتی ہے جو آپ کے پیٹ میں یعنی کہ آپ کی انتڑیوں کا جو موومنٹ ہے چلانے میں بہت مدد دیتی ہے، جس کی وجہ سے آپ کو کسی بھی قسم کا کبھی بھی کانسٹیپیشن یعنی قبض کا مسئلہ نہیں ہوتا. اسی لیے ڈاکٹرز جو ہیں اب لوگوں کو جو کانسٹیپیشن میں مبتلا ہیں ان کو ریکمینڈ کرتے ہیں کہ بھائی آپ جو ہے نا پتھر والی چکی کا آٹا استعمال کریں، کیونکہ یہ فائبر یعنی اس کے اندر چوکر پورا موجود ہوتا ہے. چوکر سے مراد آپ کو بھی پتہ ہوگا کہ ایک پیلے چنے ہوتے ہیں اور ایک چھلکے والے چنے ہوتے ہیں. چھلکے والے چنے آپ کا پیٹ صاف کریں گے، اور پیلے جو چنے جو ہوتے ہیں بغیر چھلکے والے چنے وہ ڈیفینیٹلی آپ کو قبض کرتے ہیں. بالکل یہی طریقہ یہاں پہ ہے کہ اس کے اندر یہ چھلکا جو ہے گندم کا چھلکا شامل ہوتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کو کبھی بھی کسی بھی قسم کی قبض نہیں ہوتی، اور نیکسٹ جو ہے نا آپ کا جو بھی پورا نظام انہضام ہے وہ صحیح کام کرتا رہتا ہے. اس کے علاوہ اسی سیٹ اپ کے اوپر آگے جا کے 2-3 چیزیں اور لگتی ہیں جس سے ہم سفید آٹا حاصل کر سکتے ہیں. اس کا آٹا لال آٹا ہوگا. عام روٹین میں اس کے آٹے کو لال آٹا بولا جاتا ہے. اس کی وجہ یہ کہ چوکر کی مقدار کی وجہ سے اس کے آٹے کی جو رنگت ہے وہ لال ہو جاتی ہے. لیکن نیکسٹ جو اس کا ویڈیو کا میں نیکسٹ پارٹ جو بناؤں گا اس میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہم اس کا آٹا کس طرح سے سفید کر سکتے ہیں، جس کی مقدار ہم تھوڑی سی کر کے وہ کر سکتے ہیں چینج. اور اس کا ہم چوکر بھی الگ سے اگر بیچنا چاہیں تو چوکر نکال کے بھی بیچ سکتے ہیں اگر ہم چاہیں تو. مطلب وہ ڈیپینڈ کرتا ہے ہمارے پہ کہ ہم اس سے کتنا چوکر نکالنا چاہتے ہیں اور کتنا سفید کرنا چاہتے ہیں. اس کے کچھ ڈس ایڈوانٹیج بھی ہوتے ہیں، وہ میں آپ کو نیکسٹ پارٹ میں اس کے بارے میں بتاؤں گا. جب وہ نیکسٹ آپ کی ویڈیو بناؤں گا اس کے اوپر تو انشاءاللہ اس کے بارے میں آپ کو پوری ڈیٹیل اور تفصیل بتائی جائے گی. یہ آپ کے سامنے میں نے پتھر والی چکی کی فوائد بتائے، اس کا سیٹ اپ دکھایا. امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی تو لائک ضرور کیجیے گا، کمنٹس بھی کیجیے گا، شیئر بھی کیجیے گا. کائنڈلی چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا تاکہ نیکسٹ آپ کو اس سے بھی اور بہتر ویڈیوز بنا کے دی جائے. شکریہ جی، السلام علیکم.